अल्लाह से करे दूर तो तालीम भी फितना, इमलाक भी, औलाद भी, जागीर भी फितना, नाहक के लिए उठे तो शमशीर भी फितना, शमशीर ही क्या नाराए तकबीर भी। कुत्ता ही रहना है और शेर ने शेर ही रहना है। इस्तेमाल हुई है या नहीं, सवाल ही पैदा नहीं कर रहे हैं कि आपने तो मरूसी सियासत को खत्म करने का नारा लगाया था, आपको तो रियासत मदीना बनाने की एसेट्स हैं, ये इस तरह का है और हमारा एंटी करप्शन का एजेंडा है, फौरन इसका रेफरेंस बनाया जाए। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। अल्लाह से करे दूर तो तालीम भी फितना, इमलाक भी, औलाद भी, जागीर भी फितना, नाहक के लिए उठे तो शमशीर भी फितना, शमशीर ही क्या नाराए तकबीर भी फितना। तहरीक इंसाफ के तर्जुमानों की आजकल की थरथराती ज़ुबानें और उनकी बॉडी लैंग्वेज और उनकी बैक डोर पे होने की निशानदही और उनका मैं ना मानूं के बाद अब चिराग के बुझते हुए फड़फड़ाने की मिसालें यकीनन इस बात की निशानदही है कि अब उनको ये रियलाइज़ होता जा रहा है कि वो इस वक्त एक वाकई एक बहुत बुरी सी सिचुएशन में फंस चुके हैं, जिसमें उनके लिए निकलना अब काफ़ी हद तक नामुमकिन सा हो चुका है, क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो ये समझ रहे थे कि वो जो मर्जी करते जाएं, बल्कि उनके ऊपर कोई चेक एंड बैलेंस नहीं होगा कभी भी, और जिस तरह से वो उन्होंने अपने पार्टीज़ के अंदर और उन्होंने अपने तर्जुमानों के साथ और उन्होंने अपने जो एक उन्होंने माहौल क्रिएट किया हुआ था, उसके मुताबिक यही था कि जिसको चाहे आप रगड़ा लगा दें, जिसको चाहे आप बुरा भला कहना शुरू कर दें, जिसको चाहे आप जो भी कर दें, क्योंकि आपको कोई पूछने वाला नहीं, क्योंकि हमारे साथ जो लोग हैं वो बहुत ताकतवर लोग हैं। लेकिन अब मैं समझता हूं कि अब जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हैं और जो पहले की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हैं, उनमें फ़र्क आपको वाज़े नज़र आ जाएगा। जो हमारा डेंटोनिक के इश्तिहार वाला भाई है, उसको बड़ी अपने ऊपर नाज है, तो वो भी आ जाए अखाड़े में। कल्ले नू मैं कल्ली टकरी, मेरी जेब लड्डूआ ने पाड़ी। जो पंजाब की सकाफत है, उसमें अगर 20 कुत्ते एक शेर पे छोड़ दो या 50 कुत्ते एक शेर पे छोड़ दो, तो कुत्तों ने कुत्ता ही रहना है और शेर ने शेर ही रहना है। बिल्कुल इसी तरह जो कल तक बहुत ज़्यादा अपने आप को बहुत अग्रेसिव होकर बयान दिया करते थे, वो आज थोड़े से बैकडोर पे हैं। बड़ी सिंपल बात है, शहबाज शरीफ अनाउंस करें कि वो इंतखाबात के लिए तैयार हैं और उसकी जो है वो अर्ली डेट जो है वो दे, उसके बाद वो दावत दें सारी पॉलिटिकल पार्टीज को। वो फिर उसे बनाना चाहते हैं किसी। इसी तरह इमरान खान साहब भी बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होते थे, लेकिन अब थोड़े से वो भी नरम मिजाज हैं। आप होते देख रहे हैं इलेक्शंस तो जितनी जल्दी हो सके मुल्क की बेहतरी हो सके, लेकिन अभी हम देखते हैं कि यहाँ सेंटर के अंदर ये क्या इनके हालात हैं, ये क्या फील कर रहे हैं। मुझे ख़वातीनो हज़रात, पाकिस्तानी अफवाज, और जैसे हम पिछले अपने व्लॉग्स के बारे में अक्सर ये बात कहते रहे हैं कि हमारे मुल्क के इदारे और हमारी अफवाज और हमारे इन तमाम जितने भी इदारे हैं, ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा काबिले एहतराम है और हमें इनकी इज़्ज़त और एहतराम करना चाहिए। और ये नहीं है कि अगर वो आपको फ़ायदा पहुँचा रहे हैं तो वो बेहतर हैं, और अगर वो आपको फ़ायदा नहीं पहुँचा रहे हैं तो वो बेहतर नहीं हैं। उनको वो वहाँ पे मारे गए हैं, तो सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि उसके ऊपर हम ये समझते हैं तरीके इंसाफ की ये क्लैरिफिकेशन आनी चाहिए कि क्या उस ड्रोन हमले के लिए पाकिस्तान की एयर स्पेस इस्तेमाल हुई है या नहीं। सवाल ही पैदा नहीं होता कि पाकिस्तान की सरजमीन इस किस्म की चीज़ के लिए इस्तेमाल हुई हो। लेकिन अगेन मैं वही बात कर रहा हूँ कि कयास आराइयाँ और इस तरह की चीज़ों से हमें इज्तनाब करना चाहिए। DGISPR की तरफ से आज जो बयान जारी किया गया है कि उन्होंने जिन लोगों की तर्जुमानी की है वो लोग थे जिन्होंने जामे शहादत नोश किया है इस मुल्क की खातर, और वो उन लोगों के दुखों का इजहार कर रहे थे कि बहुत ज़्यादा तशवीश हुई है हमें इस बात के ऊपर कि जिस तरह से हमारे नौजवानों ने शहादत का जो है वो का रुतबा हासिल किया, लेकिन उन्हें जिस तरह से एक ख़ास किस्म की ब्रिगेड ने जिस तरह से उनको निशाना बनाया गया, उनको ट्रोल किया
किया गया, उनके बारे में बातें की गई, यहाँ तक कि हमारे सदर मुमलिकत के बारे में ये कहा गया कि वो उन्होंने ये इरादा किया था कि वो शुहदा के जनाजे में शरीक होंगे। लेकिन चूंकि जो आप जब एक बहुत हद तक आप तरबियत कर देते हैं लोगों की, और जब वो तरबियत आपके भी बर्दाश्त से थोड़ी सी बाहर हो जाती है तो उस वक्त फिर उसको लगाम डालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि ये बात तो हम सब लोग जानते हैं कि मुंह से निकली हुई बात, कमान से निकला हुआ तीर और हाथ से निकला हुआ वक़्त जल्दी वापस नहीं आता है। इसी तरह से अब वो अल्फाज जो आप लोग निकालते रहे हैं और जो लफ्ज़ आप लोगों ने पहले इस्तेमाल किए हैं, अब आकर अगर आप लोग ये कहें कि वो तो बैरूनी मुल्क से फेक अकाउंट्स बने हुए हैं, तो ये बिल्कुल गलत है, ये ना मानने वाली बात है। पता सबको ही है, पता हमारी एजेंसियों को भी है, पता हमारे इदारों को भी है कि वो कौन लोग हैं, जैसा कि आज ये बात सामने भी आई है और उनकी तस्दीक भी इस बात के बारे में आई है कि जी हमने ही ट्विटर्स के ऊपर ये ट्वीट्स की थी और हमें किसने कहा था और कौन से लोग थे जिन्होंने हमें कहा था। तो ये चीज़ें बहुत ही ज़्यादा मैं समझता हूँ कि ख़तरनाक हद तक है जब हम अपने इदारों को इस तरह से इंटरनेशनली तौर पर हम उनको ट्रोल करना शुरू कर देते हैं। उसके बाद मैं समझता हूं कि बहुत ही गैर जिम्मेदाराना सहाफत, महज सिर्फ चंद अपनी, मैं उसके लिए कोई भी अल्फाज इस्तेमाल नहीं करना चाहता, लेकिन इंतहाई गैर जिम्मेदाराना सहाफत को लेकर मैं समझता हूं कि हमारे बहुत ही अच्छे जो जर्नलिस्ट हैं, सलीम साफ़ी साहब हैं, उनके बारे में ये कहा जाना कि जी उन्होंने ट्वीट को हाईलाइट कर दिया और उसकी वजह से ये बहुत बड़ा इशू बन गया। तो सलीम साफ़ी साहब ने तो वो ट्वीट नहीं की थी, सलीम साफ़ी साहब ने तो वो दुख का इजहार किया था, सलीम साफ़ी साहब ने तो हमेशा ही दुख का इजहार किया था। लेकिन फर्क यह है कि जिन लोगों ने अब इस बात को महसूस किया है वो पहले महसूस नहीं करते थे आपकी बातों को, अब जब उनको महसूस किया है तो अभी बहुत तकलीफ हुई है आप लोगों को, और आप लोगों को अब इन बातों की तस्दीक करनी पड़ रही है आके कि ये अकाउंट्स हमारे नहीं हैं, और आप लोग तरदीद कर रहे हैं कि हमें नहीं पता है कि ये कौन लोग हैं। तो लिहाजा मैं समझता हूं कि अगर आप बात को करने से पहले तोल लिया करें और हरकतें करने से पहले उनकी तरफ नजरसानी कर लिया करें तो शायद यहां तक नौबत नहीं आनी चाहिए। ये बात फिर भी हम हमेशा ही कहते रहे हैं कि जब भी आप ज़रूरत से ज़्यादा आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं या ज़रूरत से ज़्यादा तेज़ चलने की कोशिश करते हैं तो फिर ब्रेक्स कभी कभार लगाते लगाते या तो गाड़ी स्लिप भी हो जाती है या आपका ये गाड़ी के उलटने का भी खदशा होता है। तो बज़ाहिर इस वक्त जो सूरत हाल है वो गाड़ी के उलटने की ही सूरत हाल नज़र आ रही है, क्योंकि इस वक्त तहरीक इंसाफ एक मुश्किल में घिरी हुई जमात लग रही है, क्योंकि उनकी जो कारस्तानियाँ थी मैं समझता हूं कि बाजार एक पॉलिटिकल पार्टी के होने के नाते हमें क्रिटिसाइज करना बनता है, क्योंकि वो इस मुल्क की तर्जमानी करते हैं, इन अवाम की तर्जमानी करते हैं। हम लोगों ने उनको वोट दिए हैं, हम कभी भी किसी को अलाउ नहीं करेंगे कि आप बैरूनी फंडिंग से हमारे फौज के इदारों के ऊपर तनकीद करें, आप उनको ट्रोल्स करें, आप हमारे शहीद होने वाले शुहदा को लेकर आप उनको लेकर एक नया एक रुख इख्तियार करें, बल्कि पाकिस्तानी अफवाज के अंदर आप फूट डालने की कोशिश करें। तो मैं समझता हूं कि उन चैनल्स के ऊपर भी बहुत सख्ती से एक्शन लेना चाहिए। और आज सिर्फ एक छोटा सा बयान ही मेरा ख्याल है कि उसने तमाम लोगों को हिला के रख दिया होगा, और बल्कि हिला के रख दिया जिसके असरात नजर भी आए हैं कि आज हर बंदा जो है वो थोड़ा सा ढीला नजर आ गया, और पता चल गया है कि अब अगर किसी ने कोई ऐसी हरकत की तो अब वो लोग भी सामने आने चाहिए जो कहते थे कि माई फुट, मुझे कोई डर नहीं है, मेरे आगे पीछे कोई नहीं है, इनकी क्या जरूरत है। अब उन लोगों को भी सामने आके जरा वो बताएं कि जी हमने ट्वीट्स की हैं, हमने ट्वीट्स करवाई हैं। उनको कहना चाहिए जो कहते थे कि मुझे जवाब देना होगा, तुम्हें मुझे जवाब देना होगा, तुम कौन होते हो मुझसे सवाल करने वाले। अब उन लोगों को कहना चाहिए आके कि जी पीटीआई ने जो है वो ट्वीट्स की हैं, अब क्यों बैकडोर चैनल पे चले गए आप लोग। तो लिहाजा आप कभी भी इदारों को निशाना ना बनाएं। हमारे मुल्क के इदारे बहुत ही ज्यादा काबिल एहतराम हैं, इनका एहतराम करना हर एक के ऊपर लाज़िम व मलज़ूम है। तो इसी तरह ख़वातीन हज़रात इस वक्त जो मुल्तान में आपको एक बहुत ही बदलती हुई सूरत हाल का आपको बताते चले जाएं कि इस वक्त मुल्तान की सियासत में मैं समझता हूं कि पीटीआई को शायद आने वाले दिनों में काफ़ी हद तक नुकसान का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि आज एक प्रोटेस्ट हुआ। इस प्रोटेस्ट में आप देख रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो इस बात को लेकर इमरान खान साहब से सवाल कर रहे हैं कि आपने तो मरूसी सियासत को ख़त्म करने का नारा लगाया था, आप तो रियासत मदीना बनाने के लिए आए थे, आपने तो बड़े बड़े दावे किए थे, सारे दावे एक साइड पे। कम अज़ कम आप ये तो सोच लीजिए कि शाह महमूद कुरैशी, उसके बाद जैन कुरैशी, और अब आपने उनकी बेटी को टिकट दे दिया। आपको क्या लगता है कि मुल्तान के अंदर जितने भी वोटर्स हैं क्या वो इस अहल नहीं हैं, क्या
عوام ملتان کے اندر جو آپ کی پارٹی کے لیے قربانیاں دینے والے لوگ ہیں، یا ماضی کی طرح آپ نے ہمیشہ اپنے پارٹی کے کارکنان کو محض دیکھے ہوئے خوابوں کی بنا پر آپ نے ان کو پارٹی سے سائڈ پہ کرنا ہوتا ہے؟ تو عمران خان صاحب، آپ کو بہت زیادہ سوچ سمجھ کر اب مزید فیصلے کرنے کی ضرورت ہے. آپ اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسے حصار میں آپ اس وقت ہیں کہ جہاں پہ آپ کو صرف وہی بتایا جاتا ہے کہ all is well, all is well, all is well, بٹ ان دا اینڈ جب آپ کو پتا چلے گا کہ کچھ بھی اچھا نہیں تھا، پھر آپ کو آ کر بیان دینا پڑے گا کہ مجھے غلط گائیڈ کیا گیا، بالکل قاضی فائز عیسیٰ کیس کی طرح. جب قاضی فائز عیسیٰ کا کیس آپ نے ان کے خلاف ریفرنس دائر کیا تھا تو آپ نے فروغ نسیم کو مورد الزام ٹھہرا دیا، لیکن جب فروغ نسیم صاحب سے پوچھا گیا تو انہوں نے کیا کہا تھا، ذرا یہ بھی سن لیجئے. سب دیکھیں، مجھے پش کر رہے ہیں نا، تو پھر میں بتاتا ہوں آپ کو. ہوا یہ صبح 7 بجے فون آیا عمران خان صاحب کا میرے پاس، اور ان کا کہ فوراً آؤ. میں نے کہا سر آتا ہوں. میں 9 ساڑھے 9 تک پہنچا، نہیں ملک صاحب زندہ تھے، اور انہوں نے یہی کہا کہ یہ جو ان کی ایسٹس ہیں یہ اس طرح کا ہے اور ہمارا اینٹی کرپشن کا ایجنڈا ہے، فوراً اس کا ریفرنس بنایا جائے. اچھا، اب بات ساری یہ ہے کہ مجھے کیا پڑی تھی، وہ تو جو بھی چیز ریکور ہوئی انفارمیشن ARU کی طرف سے ریکور ہوئی. اچھا، اگر ایک منٹ کے لیے مان لیتے ہیں میں کہہ رہا تھا ان کو یہ بنانے کے لیے، یہ ڈیسیجن میکر تو عمران خان صاحب تھے، صدر پاکستان تھے. پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جڑنے والے قانون کے ایک اہم علمبردار حامد علی خان صاحب نے اس کے بارے میں کیا کہا تھا، ذرا یہ بھی سن لیجئے. انہوں نے کہا کہ مجھے مس لیڈ کیا گیا تھا، کیونکہ جب یہ ریفرنس فائل کیا تھا تو اس کے بعد انہوں نے مجھ سے مشاورت کی تھی، تو میں نے ان کو کہا تھا کہ یہ غلطی کی ہے. آپ یہ قاضی فائز صاحب ایک انڈیپینڈنٹ اور آنیسٹ جج ہے، اس کے خلاف جو ریفرنس کیا گیا ہے یہ میرا فڈے ہے. تو آپ کو پہلے تو مجھ سے مشاورت کرنی چاہیے تھی فائل کرنے سے قبل، لیکن بہرحال اگر آپ اب بھی مشاورت کر رہے ہیں تو میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ اس کو وڈرا کر لیں. لیکن اس وقت تو انہوں نے میرے اس مشورے کا برا منایا تھا، اور اس وجہ سے وہ کافی مجھ سے ناراض اور نالا رہے ہیں کئی سال. لیکن اب وہ انہوں نے کہا ہے کہ نہیں، آپ کا مشورہ درست تھا، مجھے غلط مشورہ دیا گیا، مجھے جن لوگوں نے اس طرف لے کے گئے تھے ان کے غلط مشورے اور مجھے مس لیڈ کیا تھا انہوں نے. ان کی قانونی رائے اس حوالے سے بالکل غلط تھی. اور یہ بظاہر یہ باتیں عمران خان صاحب آپ کو بہت ساری باتوں کی تردید کرنا پڑ رہی ہے، اور بہت ساری باتوں کو آپ لوگ بالکل اپنے آپ سے اتار رہے ہیں. رانا ثناء اللہ کے اوپر جب آپ لوگوں نے کیسز بنائے اور آپ لوگوں کے وزراء نے اسمبلی میں کھڑے ہو کر قسمیں کھائی ہیں، ان کی صداقت اور امین کے اوپر بھی سوالات اٹھتے ہیں. انہوں نے کیا کہا تھا، اور اس کے بعد پھر جب وہ کیسز غلط ثابت ہوئے یا وہ کیسز کس ایما پر قائم کیے گئے تھے، اور بہت ساری پارٹیوں کے لیے جو اویلیبل ترجمان ہیں جو کہ اس وقت کیا فرما رہے ہیں، ذرا وہ بھی سن لیجئے. بڑی غلطیاں میں سمجھتا ہوں، جو پالیٹکس تھی نا ہماری، وہ بہت زیادہ آؤٹ سورس تھی. ٹھیک ہے، وہ پالیٹکس ہمیں کرنی چاہیے تھی خود. سارے فیصلے کوئی اور کرتا تھا آپ کے. پالیٹکس ہماری آؤٹ سورس تھی. اس کے بعد جو منسٹریز امپورٹنٹ تھیں، جو کی منسٹریز ہوتی ہیں، داخلہ ہے، انٹیریئر منسٹری ہے، پھر لا منسٹری ہے، یہ منسٹریز جو ہیں وہ ہم نے آؤٹ سورس کر دی ساری کی ساری. خواتین حضرات، آپ یقیناً جب صبح سے لے کے شام تک آپ اگر ٹیلی ویژن کے نیوز چینلز کو اگر آپ دیکھیں گے تو وہاں پہ کچھ ایسے تجزیہ کار یا کچھ ایسے صحافی آپ کو یقیناً نظر آئیں گے جو بعد میں رپورٹنگ بھی کرتے ہیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو غلط بیانی کرتے ہیں کہ جی ہم نے تو دیکھیں، جی ہم نے تو جو ہے وہ بولتی بند کر دی سب کی، لیکن وہ بالکل غلط ہے. یہ وہی مثال ہے جو میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں دی تھی کہ عمران صاحب کو اپنی آنکھیں بند نہیں کرنی چاہیے ہیں. عمران خان صاحب کو ان لوگوں کی باتوں میں نہیں چاہیے ہے. یہ جس طرح سے آ کر ڈیفینڈ کرتے ہیں یہ ٹوٹلی غلط ہے. ان سے سوال کیا جاتا ہے پہاڑ اور آگے سے جواب دیتے ہیں چوہا. ان سے سوال اس وقت کیا جاتا ہے کہ آپ لوگوں نے اس کو سرٹیفکیٹ کہہ رہے ہیں تو سرٹیفکیٹ ثابت کیجئے، اگر یہ حلف نامہ ہے تو حلف نامہ ثابت کیجئے. تو آگے سے جواب کیا ملتا ہے کہ یہ تو سرٹیفکیٹ تھا لیکن حلف نامہ وہ ہے جو شہباز شریف صاحب نے نواز شریف صاحب کے لیے جمع کروایا تھا. تو بھائی جائیے عدالت میں جا کر ثابت کیجئے. ٹیلی ویژن ٹاک شوز پر آ کر آپ کس کے ساتھ باتیں کر رہے ہیں؟ آپ صرف اپنی
کچھ چیزیں چمکانے کے لیے آپ یہ باتیں کرنے کے بعد پھر آپ آل از ویل کی باتیں ان کو سناتے ہیں. وہ بے شک ایک اچھے لیڈر ہیں, وہ ایک پائے کے لیڈر ہیں, سیاستدان تو میں ان کو نہیں مانتا ہوں, لیکن وہ ان لیڈر کو خراب کرنے میں ایسے بہت سارے لوگوں کا ہاتھ شامل ہے جن لوگوں نے عمران خان صاحب کے بقول ان کو غلط گائیڈ کیا, چاہے وہ قاضی فائز عیسیٰ کیس ہو, چاہے رانا ثناء اللہ کا کیس ہو, چاہے وہ کسی کی تعیناتی کا کیس ہو, چاہے وہ آئی جی پنجاب کی یا آئی جی یا پولیس میں اعلیٰ افسران کی تبدیلی ہو, یا بیوروکریٹس کی تبدیلیاں ہوں, یا وہ چیئرمین نیب ہوں, یا وہ ڈائریکٹر ایف آئی اے ہوں, یا ایف بی آر کے چیئرمین ہوں, کچھ بھی ہوں, ہمیشہ عمران خان صاحب کو جب بھی گائیڈ کیا گیا تو انہوں نے ان کو غلط ہی گائیڈ کیا گیا ہے. تو عمران خان صاحب, اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی ٹیم تشکیل پانے میں آپ کو دشواریاں تھیں تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو پھر یہ بات آ کر سامنے کرنی چاہیے تھی, اور اگر آپ کی ٹیم کی ابھی بھی آپ نے نہیں سیکھا ہے تو پھر آپ ملتان میں جو کرنے جا رہے ہیں وہ بہت ہی غلط ہے. آپ کو کسی عام نارمل کارکن کو ٹکٹ دینا چاہیے ہے. خواتین و حضرات, الیکشن ایکٹ 2017 میں یہ بات واضح طور پر لکھی ہوئی ہے کہ نہ کوئی بھی پاکستانی کمپنی بھی کسی بھی سیاسی پارٹی کو سیاست کے لیے فنڈز نہیں دے سکتی ہے. آپ نے ہمیشہ ٹی وی پہ آ کر آپ نے دیکھا ہے کہ یہ باتیں جو ہیں وہ بہت ہی زیادہ زیر بحث آتی ہیں کہ جی وہ تو پاکستانی کمپنیز ہیں, انہوں نے اگر فنڈز دیے تو کیا ہوئے, لیکن جو پاکستانی کمپنیز ہیں وہ بھی فنڈز سیاست کے لیے نہیں دے سکتی ہیں. یقیناً اب آپ کو سمجھ آ چکی ہے, ایف آئی اے نے اس وقت اپنی قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا ہے. پہلے مرحلے میں جن لوگوں سے سوال جواب کیے گئے ہیں انہوں نے لا علمی کا اظہار کیا ہے کہ ہمیں نہیں پتا ہے کہ پیسے کہاں سے آتے تھے اور کہاں جاتے تھے, اور یہ لا علمی جو ہے یہ بے معنی نہیں ہے, اور اس لا علمی کے پیچھے بہت ساری باتیں چھپی ہوئی ہیں. اور ہم آپ کو ایک اور بات بھی بتا دیں کہ ابھی بہت سارے, یہ ابھی اندر کی خبر ہے جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ بہت سارے ایسے اکاؤنٹس بھی سامنے آ رہے ہیں جن کی ایکسیس اسٹیٹ بینک کے پاس, وہ ان کی کاروائی نہیں کر سکتی تھی, ایکسیس تو تھی لیکن وہ کاروائی نہیں کر سکتی تھی, اس کی کاروائی صرف ایف آئی اے کر سکتی تھی. تو ایسے اکاؤنٹ سامنے آئیں گے جن میں ایک یا دو ٹرانزیکشنز ہوئیں اور اس کے بعد ان کو بند کر دیا گیا. تو اسی لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آنے والے دنوں میں جو کچھ اس وقت عمران خان صاحب کو بتایا جا رہا ہے, یہ جو آ کر ٹاک شوز کر کے, ٹاک شوز میں آ کر اپنے تجزیے دیکھ کر یا بتا کر اور پھر اپنے لیے مفادات حاصل کرنے کے بعد پھر ان کو جا کر یہ بتانا ہے کہ جی ہم نے تو بالکل اس وقت ایسا ماحول کریٹ کر دیا کہ عمران خان صاحب بالکل سیف ہیں. تو عمران خان صاحب آپ سیف نہیں ہیں, آپ کی بہت سارے اکاؤنٹس ابھی کھلنے والے ہیں. ان اکاؤنٹس کے بارے میں سوچئے, ان چیزوں کے بارے میں سوچئے, یا پھر آپ مفاہمت کی سیاست کے اوپر آ جائیے, کیونکہ اس وقت آپ کو شاید یہ چیز سب سے زیادہ راس آئے گی کہ آپ مفاہمت کی سیاست کے اوپر آ جائیں. اب آپ ان اپنی عادات کو چھوڑ دیجئے جن عادات کو میں آپ کو شامل کیا گیا تھا, یا جو عادات آپ کو اپنا دی گئی تھیں اب آپ کو وہ عادتیں چھوڑنی پڑیں گی, کیونکہ ظاہری سی بات ہے آپ کو حالات کے مطابق چلنا ہوگا. وہ وقت اور تھا اور یہ وقت اور ہے. اس وقت میں آپ نے شاید اپنے کسی بھی سیاسی حریف کو نہیں بخشا, چاہے وہ کسی کی بیٹی ہو, چاہے وہ کسی کی بہن ہو, یا چاہے وہ کوئی بھی ہو. آپ نے چاہے کسی کو بھی آپ نے کسی بھی طریقے سے, یہاں تک کہ اگر چیئرمین نیب کے حوالے سے بھی بہت ساری باتیں سامنے آئیں تو آپ نے ان کے خلاف بھی کوئی بات اور کوئی ایکشن نہیں لیا ہے. آپ نے جب ضرورت تھی ان چیزوں کی, آپ حکومت میں تھے, اقتدار میں تھے, آپ کے پاس پاور تھی, تب کوئی بھی بات آپ نے نہیں کی تھی. آج ساری باتیں, سارے الزامات آپ سامنے آ کر کر رہے ہیں, اور میں یہاں پہ بیٹھ کر بالکل بغیر کسی خوف و خطر کے بالکل یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستانی افواج کو, پاکستان کے اداروں کو جو گالیاں اور جو ان کو جس طرح سے ان کو برا بھلا کہا گیا, سر عام ہمارے اس ملک کی فوج کے ادارے کے سربراہ کو جس طرح گالیاں دی گئیں وہ بالکل پی ٹی آئی کی طرف سے دی گئی تھیں, کیونکہ جس طرح سے ان کی ڈی پیز کے اوپر جھنڈے لگے ہوتے تھے اور جس طرح سے اس وقت ان کو اپریشیٹ کیا جاتا تھا. اور اب خیر یہ معاملات مزید کھلیں گے, ایف آئی اے تحقیقات کر لے گی اور یہ ساری چیزیں آنے والے دنوں میں سامنے آئیں گی کہ وہ کون سے لوگ تھے. کیونکہ آج میں سمجھتا ہوں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے جب یہ بیان جاری کیا گیا تو اس کے بعد اب اس چیز میں بہت زیادہ کمی دیکھنے میں آئے گی, اور اب شاید یہ بات جو ہے اب کسی طرف جا کر اونٹ کسی اور میں بیٹھ جائے گا کہ اب ایسا کرنے سے تھوڑا گریز کرنا چاہیے, کیونکہ اب آپ کو وہ والی سپورٹ حاصل نہیں ہے جس کے بارے میں آپ کو کیا سرائیاں کی جاتی تھیں. کہ میں وہ وزیر اعظم بنوں جو جب وزیر اعظم بنے تو ملک میں اپنے مینیفیسٹو کو عمل میں لے آئے. وہ وزیر اعظم نہ بنے جس کے ہاتھ بندھے ہوں, پیچھے اسٹیبلشمنٹ بیٹھی ہو, وہ ڈکٹیشن دے رہی ہو, ایجنسیز ملک چلا رہی ہوں اور میں ایک پتلا. جو بھی فیصلہ ہے ذمہ دار میں ہوں, اور میں ذمہ دار ایسے ہوں کہ کوئی فیصلہ میرے پوچھے بغیر نہیں ہوتا.
डिबेट किए बगैर नहीं होता. अगर मुझे बाहर से ओपिनियन लेना पड़े मैं बाहर से ओपिनियन लेता हूँ. सीपैक का भी इशू हो तो फौज है, इसलिए कि उनको एक रिस्पेक्ट हासिल है सारी दुनिया में, और उस रिस्पेक्ट को आप इससे देखें कि सऊदी अरब में भी जो मामलात थे उस रिस्पेक्ट नहीं ठीक किए. फौज जो हमारी हर जगह काम करती है, बैरूनी ममालिक के साथ ही पैसे लाना, वो जाते हैं सऊदी अरब. चीफ नहीं जाते हमारे कमर जावेद बाजवा साहब, सऊदी अरब से लाते हैं पैसे, चाइना से लाते हैं, दुबई से लाते हैं, यहाँ मामला जाते हैं. सी पैक वो चला रहे हैं, तो महंगाई को भी कर देंगे तो आ जाएंगे, तो क्या फर्क पड़ जाएगा. आर्मी चीफ या अस्करी क़यादत भी पाकिस्तान की अस्करी क़यादत है, वो किसी और मुल्क की नहीं है, मरीख से नहीं आई. हम सब का एक ही इंटरेस्ट है, चाहे वो अस्करी क़यादत हो या सियासी क़यादत हो, कि हम वो काम करें जो मुल्क के लिए बेहतर हो. तो आपको आम खाने से गर्ज होनी चाहिए, पेट गिनने से. न्यूट्रल्स ने अप्रोच किया हमें, उन्होंने कहा कि देखें ये फंस के हम मुल्क आगे चल रहे हैं, तो ठीक बात की. तो हम कहते हैं कि हम आपके लिए एक ऐसा कैंडिडेट दे देते हैं जो दोनों इतराज नहीं करेंगे. उन्होंने इसका सिकंदर सुल्तान का नाम दिया, मैं तो इसको जानता ही नहीं था. जब इसका नाम आया और जब हमने कहा चलो ठीक है, अगर डेडलॉक हुआ है आप दे रहे कोई न्यूट्रल आदमी का नाम, तो मैंने कहा कि ठीक है. जैसे ही इसका नाम आया तो लोगों ने शोर मचा दिए. तो उन्होंने कहा ये तो नून लीग का घर का आदमी है. मैंने न्यूट्रल्स को बताया, मैंने कहा आपने कहा था ये न्यूट्रल है, ये तो घर का आदमी है. उन्होंने कहा हम गारंटी लेते हैं इसकी कि ये न्यूट्रल रहेगा. मैं इतनी बड़ी हमने हिमाकत की कि हमने मान के हाथ बंधे हुए थे, कोलिशन पार्टनर्स थे, ब्लैकमेल होते थे. बजट पास करवाना है तो मिन्नतें करनी पड़ती थी, अपनी एजेंसी को कहना पड़ता था कि उनको लेके आओ असेंबली में वोट. तो खुद पीटीआई के जितने बड़े लोग हैं जो ये कह रहे हैं, ये 3.5 साल तो खुद टेलीफोन एक्सचेंज में बैठ के हमें फोन कराते रहे हैं. पूरा पाकिस्तान जानता है कि वो उस टेलीफोन एक्सचेंज में बैठ के हमें फोन का मौका नहीं फिर मिला. नहीं, वो बच्चा सीखेगा तो चलेगा, तो नीचे उतारोगे तो सीखेगा ना. नापियां बदलते रहना सारी जिंदगी. तो नापियां बदली गई हैं 3.5 साल, तो और क्या, अब क्यों नहीं बदली जा रही? हाँ, अब क्यों नहीं फिर नापी बदली जा रही? नापी भी महंगी हो गई है. आपने जो किया वो बहुत ही गलत है. अब आप बेहतर यही है कि आप मामलात को समझने की कोशिश कीजिए. इसके अलावा बहुत अच्छी न्यूज़ ये है कि इस वक्त पाकिस्तान की मईशत जो है वो माशाल्लाह से अपने पाँव पे खड़ी होने की तरफ कोशिश कर रही है. गो कि ये कोई मतलब ऐसी हालात नहीं हैं कि जिनको हम अच्छा कह सकें या जिनके बारे में हम ये कह सकें कि पाकिस्तान तरक्की कर रहा है. उसके लिए तो बहुत सा वक्त दरकार होगा, लेकिन जितनी स्पीड और जितनी तेज़ी के साथ हमारा डॉलर ऊपर जा रहा था और जितनी महंगाई इस मुल्क में बढ़ रही थी, अब डॉलर काफ़ी हद तक जो है वो मुस्तहकम होने की तरफ जा रहा है. और तवक्को ये की जा रही है कि ये 180 या 190 के बीच में कहीं पे आके ये इस हद तक चला जाएगा, क्योंकि स्टेट बैंक की तरफ से सख्त मॉनिटरिंग और तमाम जो करेंसी एक्सचेंज कंपनीज थी उनके ऊपर सख्ती करने से ये मामलात को काफ़ी हद तक कंट्रोल करने में मदद मिली है. तो इसी तरह से हम आपको ये भी बताते चले जाएं कि इलेक्शन कमीशन में जो रेफरेंस दायर किया गया इमरान खान साहब के बारे में, उनकी नाअहली के खिलाफ, उस रेफरेंस को लेकर भी अब जो है ये एक बहुत ही ज़्यादा गंभीर सी सिचुएशन जो है वो पैदा हो चुकी है. सियासी माहौल जो है वो इंतहाई गर्म हो चुका है. बज़ाहिर उसको डब्बा रेफरेंस कहा जा रहा है, लेकिन फिर वही बात आ जाती है. हमने आपको पहले भी कहा है कि तहरीक इंसाफ अगर कहीं जाती है तो वो रेफरेंस दुनिया का आखिरी रेफरेंस होता है, चाहे वो काजी फायज़ ईसा केस का रेफरेंस हो, चाहे राना सनाउल्लाह साहब के ऊपर किए गए केसेस हों. लेकिन जब उनके खिलाफ कोई रेफरेंस आता है तो वो डब्बा होता है. और इलेक्शन कमीशन तो इस अहल ही नहीं है कि उन्होंने जो फैसला किया है वो फैसला ही मतलब उसको कहा जा रहा है कि ये तो फैसला, ये कोई फैसला है, ये तो फैसले तो ऐसे होते ही नहीं है. तो मैं समझता हूं कि इन फैसलों के असरात और मंदरजात और इनके आफ्टर शॉक्स आपको आने वाले दिनों में मज़ीद नज़र आएंगे. इजाज़त चाहता हूं. अल्लाह हाफिज़.